बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर। पाकिस्तान ने कहा था कि पंगा मत लो, रमजान और मुबारक का महीना है, लेकिन नाज़रीन फितना और ख्वारिज बाज ना आए। तूरखम पर हमला करना अफगान फौज को महंगा पड़ गया। पाक फौज ने दोनों जानिब यानी कि पाकिस्तान और अफगान साइड दोनों पर परचम लहरा दिया है। इस वक्त तूरखम मुकम्मल तौर पे पाक फौज के कंट्रोल में आ चुका है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन खबर है कि अफगान सहाफ़ी हैं, एक उन्होंने इंकशाफ किया है कि जो अफगानिस्तान की फौज है, जो इनकी एलीट फोर्स है, वो इस वक्त दाइश और उसके बाद टीटीपी के दहशतगर्द ग्रुपों के साथ मिलकर पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो रही है। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल क्या है? अफगानिस्तान के एक और सहाफ़ी ने टीवी पर अहम तरीन इंकशाफात किए हैं कि पाकिस्तान के केपी के सूबा के अंदर इस वक्त ये तबाहकुन और दहशतगर्दाना हमले क्यों बढ़ रहे हैं, इसकी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत अजीबो गरीब हो चुकी है। गुज़िश्ता कुछ दिनों से मुसलसल तुरखम बॉर्डर के ऊपर अफगानिस्तान की फौज की जानिब से पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की नापाक जसारत की गई, जिसका जवाब पाकिस्तान ने मुंह तोड़ दिया और मुसल्लह अफवाज ने वहां पे इनके कमोबेश 18 से 20 जो फौजी हैं वो हलाक कर दिए, इनकी 6 चेक पोस्टें तबाह कर दी। लेकिन नाज़रीन, सूरत हाल आज जो है वो बड़ी डिफरेंट है। एक तो आपको ये बताते चलें कि ये आनन फानन हमले शुरू नहीं हुए, बल्कि ये सरहद पार से दहशत गर्दों के साथ मिलकर अफगान फौज बाकायदा तौर पे जो तालिबान है वो हमलावर हो चुके हैं। अफगानिस्तान के नाज़रीन एक बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं जो पहले भी जब बात करते हैं तो बड़ी ग्राउंड फैक्ट्स जो हैं उनके ऊपर बात करते हैं। तो उन्होंने टीवी चैनल के ऊपर इंकशाफ किया। उन्होंने कहा है कि बिलाल सरवर नाम है इनका। नाज़रीन, उन्होंने कहा है कि जो इस वक्त अफगानिस्तान की फौज है, उसके जो कमांडोज हैं वो इस वक्त पाकिस्तान के ऊपर हमला करने के लिए जो दाइश और टीडीपी के दहशतगर्द ग्रुप्स हैं उनके अंदर शामिल होकर पाकिस्तान के ऊपर हमलावर हो रहे हैं। और ये मुसलसल इस तरह से हो रहा है। अभी रिसेंटली जो 18 लोग पाकिस्तान ने मारे थे वो सारे के सारे अफगानिस्तान के फौजी थे, यानी अफगान फौज का वो हिस्सा थे। और चंद दिन पहले मैंने आपको बताया था कि एक इनके ऑफिसर मारे गए थे, वो टीटीपी गुल बहादुर ग्रुप जो है उसके साथ जनूबी वजीरिस्तान के अंदर मारा गया। तो नाज़रीन, आखिर ये यकदम सब कुछ ऐसा क्यों होना शुरू हो गया? तो आपको ये बताते चलें कि खुद अफगानिस्तान से एक सहाफ़ी ने इंकशाफ किया और उन्होंने कहा है कि ये जो कुछ पाकिस्तान के सूबा केपीके में हो रहा है, असल में ये है कि ये नापाक और ये घटिया तरीन लोग ये समझते हैं कि ये इसको जो है वो तोड़कर पाकिस्तान को, फौज को यहाँ से निकालें, फौज पर इल्ज़ामात लगाएं और फौज को यहाँ से चेक पोस्टें उनकी ख़त्म करके उनको पीछे धकेलें। और ये जो इलाका है ये सूबा केपीके, जो कि पश्तून बोलने वाले लोग हैं, ज़्यादातर लोग जो है वो पश्तो बोलते हैं, तो ये लोग जो हैं इसको खैबर पख्तूनख्वा को यानी सूबा सरहद जो है इसको शामिल करेंगे अफगानिस्तान के साथ। और अफगानिस्तान के अंदर जितने भी जो दहशतगर्द इस वक्त सरगर्म है नाज़रीन, वो इन्हीं इलाकों से, पाकिस्तान के इन्हीं इलाकों से वो वहाँ पे गए और वहाँ से मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर हमले करवा रहे हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो खबरें आ रही हैं वो काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक हैं। बताया ये जा रहा है कि ये जो दाइश और अफगानिस्तान के अंदर मौजूद जितने भी दहशत ग्रुप्स हैं, अभी जो बन्नू के अंदर भी अटैक हुआ था, आपको पता है कि ये तमाम दहशतगर्द अफगानिस्तान के साथ लिंक थे और अफगानिस्तान से मुसलसल राब्ते में थे। तो अफगान फौज जो है उसको अब अमेरिका ये भारत वहां पे बैठ के हलाशेरी दे रहा है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ ये जो वसाइल से भरपूर इलाके हैं इन पे कंट्रोल हासिल करने के लिए वहां पे दहशत गर्दाना कार्रवाइयां करे। तो नाज़रीन, अभी तक पाकिस्तान ने बेशुमार कुर्बानियां दे के उनकी तमाम तर साजिशों को नाकाम बनाया और अब भी इंशाल्लाह ये नाकाम होंगे। अब ये सारे के सारे ये जो यहाँ पे मुकामी भी कुछ लोग हैं जो उनके सहूलतकार हैं दहशत गर्दों के, ये उनको मुखबरी करते हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की मूवमेंट की। और जैसे ये मुखबरी होती है तो वहाँ पे पाक फौज की कैजुअलिटीज होती हैं। अदरवाइज इनकी जरूरत नहीं थी अगर मुकामी वहाँ पे जो इनके साथ ना मिले होते जो इनके सहूलतकार हैं, तो इतना फौज का नुकसान नहीं होना था। अब
یہ سارے کے سارے پاکستان کے اوپر پل پڑے ہیں، اور اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کا اور KPK کا جو علاقہ ہے اس کو افغانستان کے ایریا کے اندر شامل کیا جائے، اور وہاں پہ پھر بیٹھ کر بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف مزید پاکستان کو توڑنے کی سازشیں کرے۔ لیکن ناظرین، اللہ رب العزت کا شکر ہے، کرم ہے کہ پاکستان کی یہ کیپیبلٹی، خود افغانستان کا صحافی کہہ رہا ہے کہ پاکستان کی اتنی طاقت ہے، اگر افغانستان یہ سمجھتا ہے کہ وہ بڑا مطلب کچھ کسی کے بل بوتے پہ کر سکتا ہے، تو پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، وہ کسی وقت بھی حملہ کر کے ودن فیو منٹس، وہ آدھے گھنٹے میں کابل کے اوپر حملہ کر سکتے ہیں، اس پہ قبضہ کر سکتے ہیں۔ تو یہ کسی غلط فہمی میں نہ رہیں کہ جن کے اشاروں پہ یہ ناچ رہے ہیں، پاکستان ایک ہمسایہ اور دوست ملک ہے، تو اس کے ساتھ آپ اچھے طریقے سے رہیں۔ اگر آپ دہشت گردی وہاں پہ بھیجیں گے تو ڈیفینیٹلی وہاں سے پھول تو نہیں آئیں گے، وہاں سے پھر آپ کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ اب ناظرین، تورخم بارڈر کے اوپر جو کچھ ہوا وہ آپ کے سامنے اب ہوا یہ ہے ناظرین کہ پاک فوج نے تورخم بارڈر کے مکمل طور پہ کنٹرول حاصل کر لیا ہے۔ یہ جو حملہ کرنے آئے تھے یہ سارے کے سارے دم دبا کر بھاگ چکے ہیں۔ وہاں پہ اپنے جو ان کی یہ افغان فوج کے دہشت گرد مارے گئے تھے، وہ سارے کے سارے ان کی لاشیں وہاں پہ پڑی رہیں۔ اس کے بعد پاک فوج نے کہا کہ یہ لے جاؤ یہاں سے، ہم تمہیں کچھ نہیں کہتے۔ اب ناظرین، جو تصاویر آئی ہیں، جو ویڈیوز آئی ہیں، اس سے پتہ چل رہا ہے کہ تورخم کے اوپر دونوں سائڈوں پہ مکمل طور پہ پاک فوج کا کنٹرول ہے، اور جتنے بھی افغان فوجی ہیں وہ وہاں سے بھاگ چکے ہیں۔ تو یہ ان کی ناظرین حیثیت ہے، یہ ان کی اوقات ہے، دم دبا کے بھاگتے ہوئے یہ دیر نہیں لگاتے ہیں۔ جو پاکستان کو دھمکیاں دیتے ہیں اور کہتے ہیں جی کہ ہم نے 2 سپر پاورز کو شکست دی ہوئی ہے، تو آ کے دیکھیں ذرا کہ سپر پاورز جو ہے وہ ان کو شکست دینے میں کس کا کردار تھا۔ اور اب جو وہاں پہ گیم کھیلی جا رہی ہے ناظرین، جو گریٹ گیم اس وقت افغانستان کے اندر جاری ہے، یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ اب اڈے دینے جا رہا ہے امریکہ کو، امریکہ یہاں پہ آئے گا اور وہ ان کے خلاف کارروائی کرے گا۔ تو پاکستان ان کے خلاف کارروائی کرنے کے لیے کافی ہے، لیکن ابھی صرف اور صرف معاملہ یہ ہے کہ پاکستان ان کی داخلی جو سلامتی ہے، یہ خود مختاری ہے، اس کا انٹرنیشنل قوانین کے تحت پھر بھی لحاظ رکھ رہا ہے۔ اگر پاکستان چاہے تو روزانہ کی بنیاد پہ دن میں کئی سٹرائکس جو ہیں وہ وہاں پہ کر سکتا ہے، اور ان کے جتنے بھی ہائیڈ آؤٹس ہیں دہشت گردوں کے، ان کو ختم کر سکتا ہے، یہاں تک کہ قندھار کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے۔ لیکن ناظرین، پاکستان جو ہے وہ اگر اچھے ہمسائے کی طرح رہتا ہے تو انہیں بھی اچھے ہمسائے کی طرح رہنا چاہیے۔ اگر آپ کسی کی گود میں بیٹھ کر غرائیں گے تو پھر پاکستان اس کا جواب دے گا، اور پاکستان نے جواب دیا ہے۔ اب تورخم جو ہے یا پھر جو دیگر بارڈرز ہیں وہاں پہ جہاں جہاں یہ کچھ دراندازی یا بدتمیزی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ناظرین ان علاقوں میں ان کو نہ صرف ان پوسٹوں سے نکال باہر کیا جاتا ہے، بلکہ ان کو اکثر ان کے فوجی پکڑے بھی جاتے ہیں۔ اور یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، اور جب مار پڑتی ہے تب یہ جو ہے وہ فلیگ میٹنگ جو ہے وہ بلا لیتے ہیں، جی بیٹھیں، ہم جو ہے وہ جنگ نہیں چاہتے، ہم تو اچھے طریقے سے رہنا چاہتے ہیں۔ تو یہ ان کی حیثیت اور اوقات ہے۔ دوسری جانب پاکستان نے بڑے پیمانے پہ جو افغانستان کے غیر قانونی تارکین وطن پاکستان میں موجود ہیں ان کو نکالنا شروع کر دیا۔ بڑی تعداد جو ناظرین، کم از کم 15,000 جو افغان مہاجرین ہیں ان کو ریسنٹلی نکالا گیا ہے، اور ابھی باقی جو ہیں وہ تیار ہیں۔ یہ کم از کم 8 لاکھ ہیں جن کو ایز سون ایز پاسبل ملک چھوڑنے کے احکامات دیے گئے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔